पाकिस्तान के 14वें सदर मुमलिकत का इंतखाब, इलेक्शन कमीशन का अमला पार्लियामेंट हाउस पहुंच गया। सदारती इंतखाबात का इनेकाद कराएगा। पोलिंग का सामान भी चारों सूबाई असम्बली और पार्लियामेंट पहुंचा दिया गया। वोटिंग सुबह 10 से दोपहर 4 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगी। सदारती इलेक्शन में किसी अजनबी को वोट नहीं डालने देंगे। कल हल्फ उठाने वाले आज के इलेक्शन में अजनबी तस्वुर होंगे। पीटीआई रहनुमा राना आफ्ताब ने कहा, कल हल्फ उठाने वाले अरकान के वोट पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर के सामने एहतजाज करेंगे। पार्लिमानी लीडर पीपल्स पार्टी कहते हैं बहुत बड़ा सरप्राइज मिलेगा। आसिफ जरदारी आज भारी अक्सरियत से दोबारा पहले सिविलियन सदर मुंतखब होंगे। सैयद अली हैदर गिलानी बोले, आसिफ जरदारी वाहिद है जिन्होंने बतौर सदर इख्तियारात पार्लियामेंट को दिए। हुकूमती इत्तेहाद के एजाज में पार्लियामेंट हाउस में नाश्ते का एहतमाम, मुख्तलिफ डिशेस की तैयारी। अरकान कौमी असम्बली की हलवा पूरी, छोले अंडे, नान, टकाटक कीमा, पराठे और क्लब सैंडविचेस से तवाज़े। सेनेटर सलीम मानवी वाला नाश्ते के मेज़बान नाश्ता। और नए मुंतखब सदर मुमलिकत की अलबरदारी के लिए ऐवान सदर में तैयारियां मुकम्मल। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा कल नए सदर मुमलिकत से हल्फ लेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से नताइज का ऐलान के बाद सदारती सिक्योरिटी प्रोटोकॉल मुंतखब सदर को मुंतकिल कर दिया जाएगा। मगरिबी हवाओं का सिलसिला आज बलूचिस्तान में दाखिल होगा। 11 मार्च तक मुल्क के बलाई इलाकों पर असरअंदाज होकर बारिशें बरसाएगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरिबी हवाओं का एक और सिलसिला 12 मार्च को मुल्क में दाखिल होगा। पाकिस्तान में पीर की शाम रमज़ान मुबारक का चांद नजर आने के कवी इम्कानात। महकमा मौसमियात के मुताबिक रमज़ान मुबारक का चांद कल दोपहर 2 बजे पैदा होगा। चांद की उम्र पीर को रोयत के वक्त 28 घंटे से जायद होगी। और पीएसएल में पेशावर ज़ल्मी ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को 76 रन से शिकस्त दे दी। इवेंट में आज कराची किंग्स का मुकाबला लाहौर कलंदर से होगा। अब सबसे मैं वोट मांगने आया और वो भी अपना वालिद के लिए वोट मांगने आया। वो वैसे ही आपका ख्याल रखेगा जैसे वो मेरा ख्याल रखेगा। आपने कहा कि आज आप वोट मांगने आए हैं, अगर आप वोट ना भी मांगने आते तो पीएमएलएन इंशाल्लाह इसी तरह आपको वोट देती। बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज की मुलाकात में सदारती इलेक्शन के लिए हिकमत अमली तय। वालिद आपका ऐसे ही ख्याल रखेंगे जैसा मेरा रखते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की गुफ्तगू। मरियम नवाज की डॉक्टर आरिफ अलवी का नाम लिए बगैर तक। शुक्र है कौम की जान छूटेगी। यहाँ से जो पिछले 5 साल आइन शिकनी हुई उससे पूरी कौम का सर जो है वो शर्म से झुक गया। उनका काम है ममलिकत में आइनी अपने किरदार के जरिए जो हुकूमतें हैं उनको फैसिलिटेट करना, ना कि ममलिकत का पूरा कारोबार रोक देना कि अगर मेरी जमात की मर्जी नहीं है तो ये काम नहीं होगा। उनको कौम कोई अच्छे अल्फाज में याद नहीं रखेगी। पीपल्स पार्टी का इत्तेहादी अरकान और सेनेटर्स के एजाज में शाइया। सदारती उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और दीगर क़यादत शरीक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी इशाइये में खुसूसी शिरकत। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो ने इस्तकबाल किया। सदारती उम्मीदवार आसिफ जरदारी ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया भी अदा किया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सदारती उम्मीदवार महमूद खान उचकज़ई की जानिब से अरकान पार्लियामेंट के एजाज़ में शाइया। उमर अयूब, असद कैसर, अली मोहम्मद खान, आमिर जोगर, रियाज पटियाना और दीगर की शिरकत। अख्तर मिंगल और सेनेटर ताहिर बजीजो ने भी शिरकत की। तमाम मेंबरान को सदारती इलेक्शन की वोटिंग के लिए खुसूसी हासिल यकीनी बनाने की हिदायत। कोर्ट ने हमें स्टे दे दिया और स्टे में आदो प्रिसाइसली ये वर्ड लिखे थे कि द स्पीकर शैल नॉट एडमिनिस्टर वोट। As far as the order of the Peshawar High Court is concerned, that order was announced, and as I understand, those 8 returned candidates have not been given oath. If they have not been given oath by you, then in my opinion there is no contempt.
ارکان کا حلف اٹھانا درست یا غلط؟ بیرسٹر گوہر اور اٹارنی جنرل کا اپنا موقف۔ مخصوص نشستوں پر منتخب قومی اسمبلی کے 4 اراکین نے حلف اٹھا لیا۔ اسپیکر کے ایوان میں سگریٹ پینے والے ممبر اور ٹک ٹاکرز کو وارننگ۔ ایک مجھے اطلاع نہیں ملی، دوسرا اگر اطلاع بھی ملتی تو ہم نے وی وڈ ہیو گون بائی دا بک۔ تو اس لیے اب میں 2-3 چیزیں گوش گزار کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک تو پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایک آنریبل ممبر نے نیشنل اسمبلی فلور پہ بیٹھ کے سگریٹ پی ہے۔ پلیز ایسے نہ کریں۔ سوشل میڈیا کے ٹک ٹاکر جو یہاں گیلری میں بیٹھ کے یہ ویڈیوز بناتے ہیں، دس از ٹوٹلی پروہیبٹڈ۔ سندھ اسمبلی کی 3 مخصوص نشستوں کو فیصلہ کن ہونے کی صورت میں صدارتی انتخابات الیکشن میں کاؤنٹ نہ کرنے کا حکم۔ سندھ ہائی کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی درخواست پر فریقین کو 28 مارچ کے نوٹس جاری کر دیے۔ لاہور ہائی کورٹ میں سنی اتحاد کونسل کی درخواست پر سماعت 13 مارچ تک ملتوی، وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن سمیت دیگر سے جواب طلب۔ بلوچستان اسمبلی کے 3 نومنتخب اراکین نے حلف اٹھا لیا۔ صادق سنچرانی، محمد خان لہری اور ظفر زہری شامل۔ بی این پی عوامی کے سربراہ اسد بلوچ نے پوائنٹ آف آرڈر پر کہا کہ وہ صدارتی اور سینٹ کے ضمنی الیکشن کا بائیکاٹ کریں۔ سندھ حکومت میں اتحادی نہ بننے کا فیصلہ۔ ایم کیو ایم رہنما ڈاکٹر فاروق سردار کی جی ٹی وی نیوز کے پروگرام 7 سے 8 میں گفتگو۔ بولے ہمیں آصف زرداری کے ساتھ بھی کوئی اچھا تجربہ نہیں ملا۔ پیپلز پارٹی نے کراچی کے مسائل پر توجہ نہیں دی۔ بولے آصف زرداری کہیں بے بس تھے اور کہیں کچھ کر نہیں چاہتے تھے۔ محسن نقوی سینٹ کا الیکشن لڑیں گے۔ سابق نگراں وزیر اعلیٰ کو داخلہ کی ذمہ داری دیے جانے کا امکان۔ محسن نقوی چیئرمین پی سی بی کا عہدہ بھی اپنے پاس رکھیں گے۔ حیدرآباد میں رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی منافع خور میدان میں آ گئے۔ بازاروں میں پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ بدین میں سبزیوں کے دام بے لگام، غریب صارفین کی قوت خرید جواب دی گئی۔ خیبر پختونخوا کابینہ کا پہلا اجلاس۔ رمضان میں 8 لاکھ خاندانوں کو 10,000 روپے کا پیکج دینے اور صحت کارڈ کے تحت مفت علاج کی منظوری۔ نگراں وزیر اعلیٰ اور کابینہ اراکین کے مرافقت۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا کہنا ہے کہ مرکز کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ رہے گی۔ مرکز میری مونچھوں سے ڈر کر بھی صوبے کا حق دے تو اچھی بات ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب رمضان پیکج کا جائزہ لینے گھر گھر جانے لگی۔ لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ، خواتین سے ملاقات، چارپائی پر بیٹھ کر حال احوال معلوم کیا، بچے کو گود میں لے کر پیار کیا، رمضان پیکج میں شامل سامان کے معیار کے بارے میں معلوم کیا۔ کراچی میں رات گئے مختلف علاقوں میں 4 مبینہ پولیس مقابلے، 5 زخمیوں سمیت 6 ڈاکو گرفتار، اسلحہ، موٹر سائیکل اور چھینا گیا سامان برآمد۔ اورنگی ٹاؤن فقیر کالونی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق۔ فیڈرل بی ایریا بلاک 20 میں دکان پر فائرنگ، 2 افغان نوجوان جاں بحق۔ لاہور کے علاقے گلشن راوی میں بے رحمی کی انتہا، سسرالیوں نے مبینہ طور پر بہو کو چھت سے نیچے پھینک دیا، زخمی خاتون اسپتال منتقل۔ سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر، پولیس نے خاوند اور سسرالیوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ شبہ ہے خاتون نے خودکشی کی کوشش کی۔ لاہور میں ایک اور امیر زادہ نے غریب ماں کی گود اجاڑ دی۔ ڈیفنس بیس 6 میں گاڑی کی ٹکر سے سیکیورٹی گارڈ کا 10 سالہ بیٹا جاں بحق، ڈرائیور فرار ہو گیا، پولیس لکیر پیٹنے میں مصروف۔ انٹرنیٹ پر گیم کی لت نے 22 سالہ نوجوان کی 3 سال کی ہمسائے کا قتل بنا دیا۔ ملزم صلاح الدین والد کے 5 لاکھ گیم میں ہرا تو 3 سال کے جاوید کو تاوان کے لیے اغوا کر لیا۔ کوئٹہ پولیس نے صلاح الدین کو گرفتار کر لیا۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت تھم نہ سکی، غزہ سٹی، خان یونس، رفح اور جبالیہ میں بمباری اور گولہ باری، میزائل حملوں میں کئی مکانات ملبے کا ڈھیر بن گئے۔ 24 گھنٹوں میں 78 افراد شہید، 100 سے زائد زخمی، شہداء کی تعداد 30,800 سے بڑھ گئی، 72,000 سے زائد زخمی۔ غذائی قلت اور پانی کی کمی سے مزید 3 بچے دم توڑ گئے، تعداد 23 ہو گئی۔
बारूद से भी मौत, भूख से भी मौत, अब रोटी से भी मौत। गजा वालों को जहाज से नीचे गिराकर दी जाने वाली इमदाद भी कातिल निकली। वज़नी पैकेट तले दबकर 5 फलस्तीनी पनाहगज़ीन शहीद। पैराशूट मुनासिब तरीके से खुल ना सका। ग़ज़ाई क़िल्लत के बाइस चंद ममालिक ने जहाज़ों से इमदाद गिराना शुरू की थी। अमरीकी सदर जो बाइडन ने रमज़ान से पहले गजा में जंगबंदी मुआहदे को मुश्किल करार दे दिया। कहा वो मशरक़ी यरूशलेम में जंगबंदी के बगैर तशद्दुद से मुताल्लिक़ फ़िक्रमंद हैं। वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन बोले कैदियों के तबादले पर मुआहदे की गेंद हमास के कोच में है। हमास ने गजा से मुकम्मल फ़ौजी इनखला के बगैर किसी भी समझौते का इम्कान मुस्तरद कर दिया। अल-क़स्साम ब्रिगेड के तर्जुमान अबू उबैदा ने कहा है कि कैदियों के तबादले के मुआहदे तक पहुँचने के लिए हमारी अव्वलीन तरजीह जारहियत को रोकना और दुश्मन का फ़ौजी इनखला है। यमन में हज़ारों अफराद का फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए बड़ा मुज़ाहरा। शुरका ने इसराइली दरिंदगी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। यमनी फ़ौज से बहर अहमर में अमरीका और इसराइली मफादात के हामिल जहाज़ों के खिलाफ मज़ीद कार्रवाइयों का मुतालबा। और सुपर लीग के सुपर मुकाबले पेशावर ज़ल्मी ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को 76 रन से शिकस्त दे दी। 197 रन के ताक़ुब में कोयटा की टीम 120 रन बना सकी। इवेंट में आज कराची किंग्स का मुकाबला लाहौर कलंदर्स से होगा।